औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज का टॉपिक डायबिटिक मेलाइटिस, शुगर, मीठा इंसान, जिसको हमने अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया है और खामखा बना लिया, जिसको देखो जेब के अंदर कैंडल, टेबलेट, शुगर की मशीन, स्कूटर पे सफ़र कर रहा है, गाड़ी पे कर रहा है, जहाज़ पे कर रहा है, शुगर और इंसुलिन उनके पास होती है। शुगर सबको है, सिर्फ इसका घटना और बढ़ने को कहते हैं हाइपरग्लाइसीमिया और कम होने को हाइपोग्लाइसीमिया। अगर खून में शुगर की मिकदार बढ़ जाए तो वो ज़्यादा शुगर है, और अगर शुगर की मिकदार कम हो जाए तो बहुत कम है। अगर ज़्यादा हो जाए तो इसके सिम्टम क्या हैं कि यानी कि नॉर्मल होती है खाना नाश्ते से पहले फास्टिंग 85 से लेकर 110 तक, 85 to 110, और नाश्ते के बाद 2 घंटे के बाद 85 से लेकर 140 तक, 150 पे रीजनेबल काउंट होती है। इसका घटना और बढ़ना ये डिजीज है। ये क्यों होती है, कब होती है, कैसे होती है, इस पे बड़ी बड़ी किताबें लिखी, बड़े चैनलों ने, बड़े डॉक्टर ने, बड़े अदीबों ने इस पे किया। उनको भी शुगर होती है। क्या सबको शुगर है? नहीं। कौन शुगर पैदा करता है? इंसानी आर्गन के अंदर पंक्रियाज लबलबा एक ऐसा आर्गन है जो हमा वक्त स्टैंड बाई रहता है शुगर को नॉर्मलाइज करने के लिए। एक एंजाइम जैसे इंसुलिन कहते हैं, वो इंसुलिन पैदा करता है, हमारी बॉडी के अंदर स्प्रे करता है, जिस तरह कार्बोरेटर से जेट स्प्रे होता है, इस तरीके से वो नॉर्मलाइज कर देता है। और लिवर जो है वो ग्लाइकोजन पैदा करता है। लिवर वो फार्मेसी है जिससे हमारी आउटपुट सब होती है। मैं पहले बता चुका हूं कि बिल्कुल कॉलेजों की तरह, क्लासरूम की तरह थ्योरी, वो ये होता है, उसके अंदर ये है, उसके ऊपर ये है, उसका मटेरियल क्या है, ये मैं नहीं बताऊंगा। सीधी सादी पेंडू गांव की, शहर की जबान में कि शुगर है। आप बताते हैं इसकी वजह क्या है? वजह इसकी ये है टेंशन, डिप्रेशन, एंजाइटी, ये दवाना, खखड़ी, मिठाइयाँ, इससे शुगर नहीं होती है। आपकी बॉडी की इम्यूनिटी अगर ठीक है तो शुगर आपकी तरफ रुख भी नहीं करेगी। हर बंदे को शुगर है, जमींदार है, ऑफिस वाला है, पायलट है, लेकिन अगर ये ज्यादा हो जाए तो प्रॉब्लम, लो हो जाए तो प्रॉब्लम, और लो हो जाए तो आंखों के आगे डार्कनेस, वर्टिगो आ जाती है, और अगर ज्यादा हो जाए भूख भी बढ़ जाती है, तो अजीब सी कैफियत होती है, ठंडे पसीने आना शुरू हो जाते हैं। तो अचानक बंदे को कोई साथ वाला मशवरा देता है। हमारे यहाँ जो है ना, मशवरा देने वाले बहुत है, ऊपर वाली बाजी, नीचे वाली बाजी, सामने वाला अब्बा, राइट वाला चाचा, राइट वाला दादा। डॉक्टर के पास नहीं जाना। रात को शादी में गए, खाया हलवा लेड़ के, वलीमे के अंदर बेलचे बार बार के खाया बजाय चमचे के। उसके बाद उल्टी आई, फौरी दोस्त के स्टोर पर गए, उसने शुगर चेक कर ली। चाइना की मशीनें हैं, उनमें एरर आता है, उसने फटाफट सुई लगाई जनाब अली, और उसको कहा जी के फटाफट चेक करो मेरी शुगर जो है वो कितनी है। हो सकता है सुबह की शुगर हो, किसी और की हो, आपको बता देगा वो ये है। ओहो मैंने शुगर हो गई 450 460 बता रही है।
آ کے متھا پکڑ لیا یا میرے تو شوگر ہو گیا ایم ڈیبٹیز مینو تو شوگر ہو گیا ہوں نہ کیا کر سا 2.5-3 سال تک اس دوست کے سٹور میں جانا ہے ہاں لیبارٹری میں نہیں جانا ڈاؤ میں نہیں جانا اس کی لیبارٹری میں جانا ہے پھر اس نے کہنا ہے چاچا جی خالہ جی اے مشین لے لو میرے کو لوں 4,500 دی اے چائنا دی سستی ہے اے میں اچھی ادھر رزلٹ اچھا ہے وہ لے کے صبح شام شروع ہو گئے میں نے پچھلے سال میں 10 بندے ایسے پکڑے ہیں جن کو شوگر تھی نہیں لیکن وہ گلوکوفیج بھی کھا رہے تھے شوگر کی دوائیاں کھا رہے تھے جب ان کو میں نے لیب میں بھیجا ان کو شوگر نہیں تھی اس طرح تو ہومیوپیتھک کے اندر لاتعداد دوائیاں ہیں اس کے اندر شوگر کی بے شمار دوائیاں اس کے اندر لیکن اب پہلے بتا چکا ہوں ہر ایک ٹائپ آف ہوتی ہے ٹائپ 2 اور ٹائپ 1 اس کے اندر بھی بڑا فرق ہوتا ہے آپ کو کون سی شوگر ہے لیکن ایک ایمرجنسی میڈیسن میں آپ کو بتاؤں گا انسولینم 200 پوٹینسی ہومیوپیتھی کی دوائی ہے یہاں پر پہلے سن چکے ہوں گے انسولینم 200 اگر آپ کی شوگر زیادہ ہے اور اگر آپ کی شوگر کم ہے ہائپوگلائسیمیا ہے تو اس کی دوائی سیپریٹ ہوگی ایلومینا کالسیناٹا لو شوگر کی ہے انسولینم ہائی شوگر کی ہے یہ جب آپ ایئرکرافٹ میں سفر کریں تو اپنے بیگیج کے اندر رکھیں مشین بھی رکھ لیں آپ کو نہیں چیک کرتا جہاز میں چیک کر لیں الاؤ ہے آپ کو لیکن پرہیز لازمی ہے اس کے لیے اگر آپ کی شوگر 1 سال 2 سال 3 4 سال سے کم ہے تو کلاسیفائڈ ہومیوپیتھک اس کو مہینے 1.5 کے اندر سیٹ کر لے گا لیکن آپ نے دوسری دوائیوں کو ساتھ رکھنا ہے وہ کہتے ہیں نہیں وہ چھڑ دے اے کھا لے او نہیں تو ساڑی کھا نہیں آپ اس کی پوٹینسی اس کی ملی گرام کو میچ کریں if you are doctor تو اس کو سارے دیں آہستہ آہستہ اس کا بیس ختم ہو جائے گا ہومیوپیتھک کا بیس بن جائے گا اور الحمدللہ میں نے المصطفیٰ سینٹر میں بیٹھ کر جو ہے وہ میں نے بہت سے بندوں کی شوگر سے ہٹا دی ہے انسولین سے ہٹا دی ہے یا شافی اللہ یا معافی اللہ اللہ ہی شفا دینے والا ہے میں آپ کو اویئرنس دیتا رہوں گا اب بجائے اس کے کہ آپ کی شوگر ہائی اور لو ہو جائے میرے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں بیل آئیکن کا آئٹم بٹائیں اور فارورڈ کریں اور المصطفیٰ میڈیکل سینٹر کے لیے القرآن میڈیکل سینٹر کے لیے دعا کریں وی آر ورلڈ وائڈ